जैसे ये पहलगाम का आतंकवादी हमला हुआ, आपने बयान दिए, तो वहाँ से आईएसआई के एजेंट्स के स्टेटमेंट्स आने शुरू हो गए, फ़ौज के लोगों ने कहना शुरू कर दिया। उन्होंने कहा कि ये तो जासूस है, ये कायर है, ये गद्दार है। क्या बात है। मतलब कि इल्ज़ाम हो तो ऐसे हो, वरना क्या बात है। देखिए, उनका कहना है कि आपने ये जो बयान दिया था वो अपने आप को आरएसएस की फ्यूरी से बचाने के लिए किया था, हिंदुस्तान में अपनी लॉयल्टी ज़रूरत से ज़्यादा दिखाने के लिए किया था। देखिए, मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ। सबसे पहला ये सवाल उठता है इस बात से कि गद्दार क्या होता है। गद्दार वो होता है जिसने अपने मुल्क के साथ कुछ बगावत की हो, और अब जैसे इस सिचुएशन में कि मैं पाकिस्तान से निकला और यहाँ पर आया, और यहाँ पर मैंने पाकिस्तान के बड़े इंटरनल टॉप सीक्रेट्स जो थे वो मैंने यहाँ पे बता दिए, जिसके तहत उनको बड़ा नुकसान पहुँचा। मैं एक म्यूज़िशियन हूँ, मैं एक गायक हूँ, मैं कंपोज़र हूँ। मेरा हमेशा यही जनरल्स जो हैं, सॉरी जनरल साहब, मैं आपकी बात नहीं कर रहा। यही जो लोग हैं, यही लोग मेरे गानों पे उन्होंने रोमांस भी किया है, उन्होंने नाचे भी हैं, उनको पता है। मुशर्रफ साहब आपके गानों पर काफ़ी डांस करते थे, सुना है। जी, सवाल ये उठता है कि ये लोग जो हैं, आर्मी के जो एस्टैब्लिशमेंट है, चाहे आप उनको, चाहे वो आईएसआई हो, चाहे वो ये सारे जो हैं, इन्होंने कश्मीर का एक मुद्दा बना के रखा हुआ है, और वो कहते हैं कि जी हम ये कर रहे हैं इस्लाम की खातिर, और ये जिहाद है। और हकीकत जो है वो बिल्कुल अलग है। उन्होंने इस्लाम का नाम सामने करके वो कश्मीर का मुद्दा सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए उठाते हैं कि उनको बाहर से डोनेशंस मिले, उनको फंडिंग मिले, जिनके साथ वो अपने घरों को, अपनी जेबों को भरना शुरू कर दें। और उसका सबूत ये है कि जिस ठाठ के साथ वो रहते हैं और जिस तरीके से उन्होंने मुल्क को लूटा है। आज जो लोड शेडिंग होती है, मुझे तो बहुत, मतलब कि मैं तो इनकी हकीकत जानता हूँ। हकीकत ये है कि आवाम जो है वहाँ पे आज किस लिए सफ़र कर रही है। वो इसलिए सफ़र कर रही है, उनके पास आज जो पैसे नहीं हैं, और वो हर जगह जाके वो पैसे मांग रहे हैं। वो पैसे गए कहाँ? वो किसने किया है? तो फिर गद्दारी किसने की है? देखिए, हम तो टीवी पर यही देखते हैं कि जो वहाँ के लोग हैं वो पानी के लिए तरस रहे हैं, पेट्रोल के लिए परेशान हैं। 5 किलो आटा 850 रुपए का मिलता है, तो लोगों की बुरी हालत है। तो ये आप कह रहे हैं कि ये पैसा इनकी जेब में जा रहा है? ऑफ कोर्स, ये फौजियों की। मतलब कि आप देखिए कि देखिए, मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि ये तो एक हकीकत है कि वहाँ पे पूरा मुल्क जो है वो फौजी ही चला रहा है। वो मतलब कि वो दुनिया में मुल्क जो होते हैं, मुल्क के अंदर एक आर्मी रखी जाती है। पाकिस्तान एक वाहिद मुल्क है जहाँ पर आर्मी के अंदर एक मुल्क पैदा हुआ है। तो ये जो बातें हम सुनते हैं कि वहाँ की फ़ौज सारे काम करती है, वो खेती भी करती है, हाउसिंग भी करती है, टूरिज्म भी, सब कुछ करते हैं। वो कॉर्नफ्लेक्स भी बनाते हैं। कॉर्नफ्लेक्स, ये फौजी फंड। अब देखिए, कोई भी इंसान वहाँ पर थोड़ा सा पॉपुलर होता है और अपना डेमोक्रेटिक राइट जो है वो एक्सरसाइज करना चाहता है, तो वो उसको उड़ा देते हैं। चाहे वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब थे, उससे पहले भी थे। आप बेनज़ीर भुट्टो को आप देखिए, उनको उन्होंने ख़त्म कर दिया। आज के दौर में इमरान खान इज़ द मोस्ट पॉपुलर
leader in Pakistan. انہوں نے, and he's a hero, I mean he's a sports hero and all that. ان بیچاروں کو انہوں نے جیل میں بند کر دیا. تو آپ کہہ رہے ہیں کہ جو ساری بری حالت ہے پاکستان کی, اس کے لیے یہ فوج ذمہ دار ہے. آف کورس ڈیموکریسی تو ہوئی نہیں ہے کسی بھی طرح. جب بھی ان کا جی چاہتا ہے تو وہ گورنمنٹ کو پلٹ دیتے ہیں. جب ان کا جی چاہتا ہے وہ یہاں پر پولیٹیشین جو ہے وہ کچھ سمجھوتا کرنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے. وہ کہتا ہے ارے یہ تو ہمیں سوٹ نہیں کرے گا, تو چلو کارگل کر لو. آپ اتنی ساری باتیں فوج کے بارے میں کہہ رہے ہیں, میں لوگوں کو بتا دیتا ہوں. آپ کے فادر ارشد سامی خان صاحب پاکستان کی ایئر فورس کے پائلٹ تھے. جی بالکل تھے. اینڈ ہی واز ناٹ جسٹ اے پائلٹ, ہی واز اے ٹاپ گن, ہی واز اے ایس پائلٹ, اور ان کو ستارہ جوہرت بھی ملا ہے 65 میں بھارت پر حملہ کرنے کے لیے. انہوں نے وہاں پہ 65 وار میں انہوں نے حصہ لیا. اچھا اتفاق کی بات یہ ہے کہ میں جب پیدا ہوا تو انہوں نے آلریڈی, میں نے ان کو کبھی یونیفارم میں نہیں دیکھا, کیونکہ اس وقت تک پھر انہوں نے فارن آفس جوائن کر لیا تھا, تو وہ سویلین لائف انہوں نے اپنا لی تھی. لیکن ہی واز ان ارلی ڈیز he was a very accomplished fighter pilot. تو وہ فوج میں تھے, ڈپلومیٹ تھے, اس وجہ سے آپ کو سب پتہ چلتا ہوگا اندر کی باتیں کیا ہو رہا ہے. اس ایٹماسفیئر میں آپ رہ رہے تھے. جی بالکل. تاریخ ہے پاکستان کی, اور I have literally grown up in the corridors of power. I know exactly how things work inside. میں نے خود دیکھا ہے, ایسی چیزیں میں نے دیکھی ہیں کہ لوگ حیران ہو جائیں گے. مطلب کہ کئی دفعہ ہم کو پتہ لگ جاتا تھا کہ گورنمنٹ جو ہے وہ پلٹنے والی ہے, اور میرے والد صاحب کے ایک دوست جو ہیں وہ اگلے کیئر ٹیکر پرائم منسٹر, ہمارے گھر سے شیروانی جا رہی ہے ان کے لیے تاکہ وہ سویرنگ ان کر لیں. یہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے اس طرح کی چیزیں. میں لوگوں کو دکھا دیتا ہوں آپ کی تصویریں, جو پاکستان کے بڑے بڑے لیڈرز کے ساتھ کس طرح کے آپ کے تعلقات رہے ہیں. یہ کچھ تصویریں ہیں. تو جس کے اتنے اچھے ریلیشنز رہے ہوں پاکستان کے ہیڈ آف اسٹیٹ سے, وزیر اعظم سے, پریزیڈنٹ سے, اس کو بھی پرابلم تھی پاکستان میں. دیکھیے مجھے تو پرابلمز ہوئی تھیں, میں شکر گزار ہوں کہ مجھے صرف پرابلمز تھی. دوسروں کو جو تھی نا ان کو تو اڑا دیا انہوں نے. بے نظیر تک کو انہوں نے نہیں بخشا, انہوں نے ذوالفقار علی بھٹو کو نہیں بخشا, انہوں نے ابھی عمران خان کو نہیں بخش رہے. تو میت کیا چیز. کیا وجہ ہے, کیوں دہشت گردوں کو پالتے ہیں؟ یہ ان سے پوچھنا چاہیے. اور ان کا جو تکیہ کلام ہے کہ جی وی آر دا بگیسٹ وکٹمز آف ٹیررزم. ارے مطلب کہ اب وکٹم بھی بنو گے, ساتھ میں مطلب کہ خود ہی فرینکنسٹائن کو پالو گے اور بولو گے کہ جی ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے, ہم خود وکٹم ہیں. ہاں وہ اسامہ بن لادن کو ہے, اس کو ہم نے گھر دیا ہوا ہے, وہ ٹھیک ہے.